बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा जनाब। सुबह का आगाज़ हमेशा हम कहते हैं कि आप पॉजिटिव थॉट्स के साथ करें, मस्बत सोच के साथ करें। सुबह उठते ही अपने मोबाइल फ़ोन से थोड़ा सा दूर रहना ज़रूरी है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन पे कोई आपको सैड न्यूज़ मिल सकती है जिससे पूरा दिन आपका ख़राब हो सकता है। हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन जो हैं उनका पूरा दिन ख़राब गुजरे। हमेशा आप प्रोग्राम का आगाज़ अच्छी बात से करते हैं। आज की अच्छी बात हमारी ये होगी कि जनाब आपने अपनी शख्सियत पे जो है वो काम करना है। अपने जो आपका इखलाक है, आपकी किरदार साजी है, वो पॉजिटिव होनी चाहिए। जब आप अपनी शख्सियत पे काम करते हैं, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि उसकी पर्सनालिटी को चार चांद लगे, वो तभी मुमकिन होगा स्पेशली जब हमारे इखलाक अच्छे होते हैं। देखिए वो कहते हैं कि जब आप आला इखलाक का मुजाहरा करते हैं ना, तो आपकी जो बज़ाहिरी जो आपकी शख्सियत है वो वैसे ही खूबसूरत होना शुरू हो जाती है। तो अपने इखलाक को बेहतर बने, जो आपका किरदार है वो खूबसूरत होगा, तो आपकी पर्सनालिटी खुद ब खुद खूबसूरत हो जाएगी। टॉपिक दो होंगे, दोनों टॉपिक की जाने बढ़ने से पहले आज के वार्डरोब के बारे में बताते हैं। इतना खूबसूरत आज का जो वार्डरोब है, यह है बंगश कलेक्शन का। इनकी वेबसाइट पे जाएं, इनके सोशल मीडिया पे जाएं, इन्हें वहाँ पे आप सर्च करें, फॉलो करें। बहुत ही खूबसूरत इनकी कलेक्शन आई हुई है और इस तरह की खूबसूरत ड्रेसेस आप लोग भी बाय कर सकते हैं। टॉपिक की जानिब आते हैं जनाब। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है जिस पे हम बात करेंगे, जो मेरा आज का पैगाम था खूबसूरत, जो हमने बात आज की अच्छी बात की, उसी से रिलेट करता आज का हमारा पहला टॉपिक है हमारी पर्सनालिटी, हमारी शख्सियत, हमारा जो किरदार है। यकीनन आज अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं हमारी तरबियत में हमारी जो कैरेक्टर बिल्डिंग है, जो हमारी शख्सियत पर्सनालिटी के हवाले से, हमारे किरदार साजी के हवाले से, कहीं ना कहीं से ये जो फुकदान है वो हमें देखने को मिल रहा है। उस तरह से नहीं किरदार साजी की जा रही, उस तरह से जो सेल्फ ग्रूमिंग है उस पर तवज्जो नहीं दी जा रही। लेकिन अब अपनी शख्सियत को हमें निखारना भी ज़रूरी है, क्योंकि हालात हाजरा को देखे तकाज़े हैं कि हर इंसान एक दूसरे से बेहतर लगे, उसकी जो शख्सियत है वो एक दूसरे से मुनफरिद होनी चाहिए। किरदार की बात करें तो वो तभी मुनफरिद होती है जब आप डिफरेंट जब वो है करते हैं, और वो तभी पॉसिबल हो सकता है, तभी मुमकिन हो सकता है जब आपके जो किरदार हैं, जो आपके काम हैं, जो आपके कारनामे हैं, वो ज़रा मुनफरिद होने चाहिए। हम देखते हैं इस मुल्क पाकिस्तान की बात कर लें, इकबाल ने खूबसूरत सा ये ख्वाब देखा था, और इस ख्वाब को पूरा करने के लिए कायद ने किस तरह से जो है वो जिद्दोजहद, किस तरह से जो उन्होंने कोशिश की। तो उन शख्सियात को हम कितना याद करते हैं, ऑफ कोर्स याद करते हैं। वो आज भी हमारे दिलों में ज़िंदा है, और आने वाली जो नस्ल है वो भी यकीन उनके लिए भी वो रोल मॉडल है। क्यों? उनके कारनामे, उनके काम, उनकी जो खिदमात थी। इसी तरह से आज का जो हमारा बच्चा है, जो नौजवान है, उसे ये बावर करवाने की, ये बताने की ज़रूरत है कि वो अपनी शख्सियत को किस तरह से मुख्तलिफ कर सकता है, किस तरह से बेहतर बना सकता है। अब यहाँ पे वालिदैन का रोल आ जाता है, यहाँ पे तालीमी इदारों का यहाँ पे रोल आ जाता है कि वो किस तरह से एक बच्चे की शख्सियत को, उसके किरदार को मुनफरिद करते हैं। ये होगा आज का पहला टॉपिक, जिस पे हम इसके कुछ पचीदा ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनको जानना, जिन पे बात करना यकीनन ज़रूरी होगा। आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है, दोनों टॉपिक को आपस में हम ज़रूर लिंक कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ हम शख्सियत की बात करें, बेहतर किरदार की बात करें, वहीं तरबियत का रोल आ जाता है। और दूसरा टॉपिक हमारा तरबियत के हवाले से ही है कि हमारे बच्चों की बेहतर, नौजवानों की बेहतर तरबियत किस तरह से मुमकिन हो सकती है। आजकल देखें नौजवान की जो जिस तरह से तरबियत होनी चाहिए, जिस तरह से उन्हें माशरे के हवाले से उसको तमाम तर जो मामलात हैं ज़िंदगी को, उस हवाले से जैसे उनको आगाह करना चाहिए उस तरह से नहीं कर पा रहे। कहीं ना कहीं से वो कंफ्यूज हैं, कहीं ना कहीं से वो अपने टारगेट से हट रहे हैं, कहीं ना कहीं से वो अपने विजन से दूर होते जा रहे हैं। तो ये किस तरह से वापस उन्हें हम ला सकते हैं उनकी पॉइंट पे, उनकी तरबियत के थ्रू उन्हें किस तरह से अवेयर किया जा सकता है कि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, ज़िंदगी में आपने कामयाब होना है, तो यकीनन उसके लिए बच्चों की बेहतरीन तरबियत का होना लाजिम है। और वो वालिदैन पे है, टीचर्स, तालीमी इदारों पे है। और लेकिन आजकल बच्चों की तरबियत हमने हवाले कर दी है हमारे टेक्नोलॉजी, हमारे जो गैजेट्स हैं उनके हाथों में अपने बच्चों की, अपने नौजवानों की तरबियत
दे दी हुई है। तो ये यकीनन ये भी एक लम्हा फ़िक्रिया है। तो दोनों टॉपिक आज एक दूसरे से लिंक करते हैं, दोनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं, जिस पे इन डिटेल जो है वो हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा पहला टॉपिक जिस पे हम बात करने जा रहे हैं जनाब कि अपनी शख्सियत और किरदार की जो तामीर है वो किस तरह से अमल में लाई जाए, किस तरह से मुमकिन है। और आज के दौर की जब बात करते हैं हालात हाज़रा को देखते हुए और आज के टॉपिक को देखते हैं तो काफ़ी सारे सवाल जो हैं वो माइंड में आते हैं। उन तमाम तर सवालों पर आज हम रोशनी डालेंगे, जानेंगे किस तरह से अपनी शख्सियत को, अपने किरदार को, उसकी तामीर की जा सकती है और किस तरह से इस पर जब हम एंजाइटी और डिप्रेशन में मुब्तला हो जाते हैं तो उससे हमारी शख्सियत कैसे मुतासिर हो सकती है, कौन से नेगेटिव पॉइंट्स हैं, पहलू हैं जो उस पर असरअंदाज हो सकते हैं या हावी हो सकते हैं, इस पर बात की जाएगी। इस पर गाइड करने के लिए हमें ज्वाइन किया है जी माहिर नफ्सियात हैं डॉक्टर शुक्रिया कासिम साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम करते हैं आपको, थैंक यू आपने हमें ज्वाइन किया। शुक्र साहब आप मुझे बताएं, शख्सियत, किरदार और तामीर ये तीन चीज़ें हैं जो यकीनन जिस पे आज हम बात करेंगे। अगर मैं शख्सियत की बात करूं तो और हालात हाज़रा को हम सामने रखें तो कैसे डिफ़ाइन करेंगे आप? अगर हम शख्सियत की बात करते हैं जिसे हम पर्सनालिटी कहते हैं तो पर्सनालिटी तो if you look at the iceberg, if you have ever seen the iceberg, तो जो tip of the iceberg that is basically personality. और उसके background में एक बहुत long process है foundation building का, and that foundation building is, you know, what we call it character. Yes. If the character is built on strong foundation, then the personality will be the same. Otherwise, Yes. अगर कैरेक्टर बिल्डिंग पे काम नहीं हुआ और वो एक कच्ची मिट्टी क्ले पे बना है तो पर्सनालिटी भी, यानी कि दोनों का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है। बिल्कुल। शख्सियत और किरदार। कैरेक्टर बिल्डिंग इज़ बेसिकली अ प्रोसेस, इट्स नॉट अ कोर्स और करिकुलम। और मतलब ये एक बहुत डीप डाउन प्रोसेस है और ये अर्ली एज से शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब जो आपकी पर्सनैलिटी का इन्हिसार है वो बहुत ज़्यादा कैरेक्टर पे है, ठीक है। और तामीर, अगेन यू आर सेइंग तामीर, जिसको हम बिल्डिंग कहते हैं, डेवलपमेंट कहते हैं, इट्स नॉट कोर्स और एनी curriculum, it is basically a process. Yes. And it should be initiated at very early age, because the more strengthened character, the more strong personality you have. Yes. बात की जाए अगर, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि उसकी जो शख्सियत, उसकी पर्सनालिटी है वो ना सिर्फ अपने लिए, दूसरों के लिए भी एक रोल मॉडल की तरह वो पेश आए, लोग उसे एक रोल मॉडल की तरह जो है वो समझे। तो ऐसी कौन सी खसूसियात हैं जो इंसान को अपने अंदर पैदा करनी चाहिए अपनी पर्सनालिटी को एज अ रोल मॉडल जो है वो बनाने के लिए? अगेन मिस महविश, मैं आपको थोड़ा सा इसमें वो करूँगी कि हम ये नहीं है कि अगर हम इसको थोड़ा सा डेफिनेशन की तरफ ले जाए ना, तो व्हाट इज़ कैरेक्टर? कैरेक्टर को ये भी हमने देख लिया कि व्हाट इज़ कैरेक्टर। बेसिकली कैरेक्टर इज़ एथिक्स इन एक्शन। यस, एथिक्स इन एक्शन दैट इनेबल्स यू टू एक्ट across the time and space. अब कोई भी context हो सकता है, across the time and space in order to serve yourself and to serve others in a mutual beneficial way. तो ये एक जो आपने बात की ना कि दूसरों के लिए भी फ़ायदा मंद हो, बेसिकली कैरेक्टर एथिक्स इन एक्शन है। जैसे हम कहते हैं कि कुरान मजीद में फरमाया गया कि और बेशक तुम्हारे लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में एक अमली नमूना है, बेशक रोल मॉडल है, और वो कुरान मजीद की तफसीर है। तो मेरे ख्याल में अगर हम इसको डिफ़ाइन करें कि पर्सनैलिटी कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जब आपने चाहा कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक आपने अपने आप में वो क्वालिटीज़ डाली, वो ट्रेट्स डाली और लोगों को आपने खुश किया या लोगों का दिल जीत लिया। नहीं, ये एक ग्राउंडेड प्रोसेस है जिसको हम ग्राउंडेड थेरी पे बेस करता है, एंड इट स्टार्ट्स विद द कैरेक्टर बिल्डिंग। एज आई टोल्ड यू कि जब हम कैरेक्टर की बात करते हैं, कैरेक्टर डेवलपमेंट के, इट्स अ फैमिली ऑफ पॉजिटिव ट्रेट्स। ये वो पॉजिटिव ट्रेट्स हैं
जो फिर रिफ्लेक्ट हो रहे हैं आपके फीलिंग्स में, बिल्कुल, थॉट्स में, हाँ. आपके बिहेवियर में, एंड दीज फीलिंग्स, थॉट्स एंड बिहेवियर टुगेदर मेक अप योर पर्सनालिटी. ओके, So personality is very unique because everybody has unique personality Yes. with unique traits. Depending on the, you know, you can say the work, the amount of work done on that. जितनी पेरेंटिंग, जिस इफेक्टिव पेरेंटिंग के साथ की गई है, तो हम मतलब ये मेरे ख्याल में लाज़िम मलज़ूम है. We cannot separate them. बिल्कुल. It is the character that give color to the personality. यस. अच्छा, यहाँ आपने बात की हर इंसान की एक अपनी यूनिक पर्सनालिटी है और एक दूसरे से डिफरेंट है, मुख्तलिफ है, एक जैसी मुमकिन नहीं हो सकती. लेकिन आजकल एक इंस्पायर होना ये एक अच्छी बात है, देख के आप उसको देख के इंस्पायर हो रहे हैं, उससे इंस्पिरेशन ले रहे हैं, लेकिन उसी शख्सियत को अडॉप्ट करने की कोशिश करना कि बिल्कुल मैं शुक्रिया जैसी बन जाऊँ और शुक्रिया बिल्कुल मेरी जैसी बन जाए, नॉट पॉसिबल. तो ये जो एक अमल देखने में आ रहा है, इससे इंसान की डायरेक्ट उसकी अपनी पर्सनालिटी पे इसके क्या इफेक्ट पड़ सकते हैं? Here I will mention like वो जो हमारे बचपन में हम एक मुहावरा सुनते थे कि कौवा हंस की चाल चला अपनी भी भूल गया. यस. हाँ. So the capabilities, the capacities you are equipped by nature, the other person is not, or the other person who is equipped with those certain specific capacities, you are not. Yes, you can try your best to achieve your goals, but within the capacities or resources you have. तो यही तो सारी बातें हैं कि जो हमें एक एनार्की की तरफ या एक ऐसी डायरेक्शन में लेके जा रही है कि जहाँ हम ना तो तरक्की कर पा रहे हैं, ना ग्रो कर पा रहे हैं, सिर्फ इसी वजह से, और ना ये खुद को मनवा पा रहे हैं. क्योंकि हम ये नहीं देखते हैं कि अल्लाह ने हमें कौन से स्किल्स दिए हैं, किन स्किल्स के साथ. जैसे कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या मैं नहीं जानता इंसान को जिसको मैंने तख्लीक किया है. और फिर आयत लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम, मैंने इंसान को एहसन उससे ख़मीर से बनाया हो. तो अगर देखा जाए तो इंसान तो सारी फितरत सलीमा पे पैदा हुए. दे आर ऑल यू नो बॉर्न विद स्ट्रेट राइट कैरेक्टर. लेकिन ये फिर आगे हमारा जो एक्सपोजर होता है एनवायरनमेंट में, सबसे पहला एनवायरनमेंट हमारा पेरेंटल जो हमारा माइक्रो स्फेयर है, क्योंकि स्फेयर्स होते हैं माइक्रो, मैक्रो एंड देन आउटर स्फेयर. तो सबसे हमारा जो क्लोज इंटरेक्शन है दैट इज़ विद आवर पेरेंट्स. तो पहले तो हम ये देखते हैं कि हमें पेरेंट्स क्या रोल मॉडल दे रहे हैं. हमें हमारे इर्द गिर्द जो क्लोज रिलेशनशिप्स हैं, जो पीयर्स हैं, जो सिबलिंग्स हैं, वो हमें क्या रोल मॉडल दे रहे हैं. और फिर इसके अलावा हमें क्या वैल्यू सिखाई जा रही है. क्योंकि बेसिकली when we say character building, it is to enable the children to learn and to practice behaviors that are according to universal values. Yes. अब अगर आप देखें यूनिवर्सल वैल्यूज़, और हम चूँकि एक इस्लामी माशरे में रहते हैं, तो एक जहन में बात आती है कि यूनिवर्सल वैल्यूज़ में तो वेस्ट भी आता है. yes. और हमारे तो बिल्कुल डिफरेंट वैल्यूज़ हैं. लेकिन इब्न क़य्यिम कहते हैं कि रिलीजन इटसेल्फ इज़ इंटायरली करेक्ट कैरेक्टर. If whoever passes you in character surpass you in religion. कितनी बड़ी बात है कि अगर किसी के अखलाक आपसे बेहतर हैं तो आपसे रिलीजन में भी बेहतर है. और इट इज़ नॉट लाइक कि ये एक बहुत ही इमाम शाफी रज़ियल्लाहु अन्हु जब इल्म हासिल करने के लिए अपने घर से चले गए थे, और जब उनका इल्म का प्रोसेस कंप्लीट हुआ एंड ही केम बैक टू होम एंड ही नॉक्ड एट द डोर एंड द मदर आस्क्ड के हु इज़ देयर. और हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि माँ मैं वापस आ गया हूँ. तो उन्होंने कहा व्हाट यू हैव लर्न. ही सेड कि इल्म और अदब. तो मदर सेड कि गो बैक, यू हैव लर्न नथिंग. वो परेशान हालत में अपने उस्ताद मुर्शद के पास गया कि मेरी मदर ने तो मुझे वापस कर दिया. उन्होंने कहा आप जाओ और ऑर्डर सही करो. व्हेन योर मदर आस्क व्हाट यू हैव लर्न, से अदब और इल्म. yes. ये विजन था उन माओं का जो इल्म से ज़्यादा फोकियत देते अदब. एंड दिस इज दैट अदब जो कैरेक्टर बिल्डिंग है, जो आपकी कैरेक्टर बनाता है. और इसी तरह हमारे अगर लियाकत अली खान है, 1949 में जब करारदाद मकासिद पास हो रहा था, तो ही सेड कि द ओनली रेमेडी टू करप्शन इज तकवा. नाउ दिस इज द डिफरेंस. इस्लामिक कैरेक्टर बिल्डिंग इज डन थ्रू तकवा, जबकि वेस्टर्न होता है वैल्यू सिस्टम, रेटिंग सिस्टम, रिवॉर्ड सिस्टम. वो भी बहुत कामयाब है, क्योंकि मैंने आपको कहा है कि इफ़ योर कैरेक्टर इफ समबडीज कैरेक्टर सुपरपास यू, इट मीन्स हिज रिलीजन सुपरपास्ड यू.
تو وہ اگر آپ ویسٹ جائیں گے تو وہ زیادہ وہاں پہ اسلام زیادہ نظر آتا ہے اور بے شک مسلمان یہاں زیادہ ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو کہ ہم صدق کے دل و جان سے کہ ویریلی آئی ہیو بین سینٹ ٹو کریکٹ اور ٹو پرفیکٹ, ویریلی آئی بین سینٹ ٹو پرفیکٹ دا کریکٹ رائٹیسنیس. اگر آپ مکی دور دیکھیں تو سارا مکارم اخلاق پہ تھا, پھر مدنی دور پہ آخرت, جزا, سزا, احکامات. تو میرے خیال میں اٹ از انایوائڈیبل اینڈ ایوری ون شوڈ فوکس آن. شکریہ صاحب, یہاں دیکھتے ہیں اسلامی لحاظ سے آپ نے بہت اچھی طریقے سے جو ہے وہ آگاہ کیا ہے کہ دیکھیں اسلام, قرآن, ہمارے پیغمبر سب نے جو ہے وہ واضح درس دیا اپنے کردار کے حوالے سے, اپنے اخلاق کے حوالے سے, شخصیت کے حوالے سے. اور ایسا نہیں کہ تعلیمات ہمارے پاس موجود نہیں, سب کچھ واضح موجود ہے. اس کے باوجود ابھی میں چونکہ حالات حاضرہ کو ساتھ اس لیے لنک کر رہی ہوں کیونکہ حالات ایسے ہیں کہ انسان کی جو پرسنالٹی, اس کا جو کردار ہے وہ بالکل اس سے برعکس جا رہا ہے. اسلام نے جو ہمیں تعلیمات دی اور ہم جو کر رہے ہیں, جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں, ہم جو دکھا رہے ہیں, وہ بالکل اس کے اپوزٹ ہے. جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ ایک قاتل ہے وہ بھی ایک انسان بنا بیٹھا ہے, مقتول بھی ایک انسان ہی ہے, ظالم وہ بھی ایک انسان, مظلوم وہ بھی ایک انسان, یعنی کہ یہ ایک نفسیاتی کردار ہے. تو جس کردار میں اس طرح کا ظلم جو ہے وہ پایا جائے تو کیا اس کردار کی اصلاح کیسے ہم ممکن جو ہے وہ کر سکتے ہیں؟ اٹس ناٹ کہ ابھی اس نے جرم کیا تو یس, اصلاح تو ہر وقت توبہ کے دروازے کھلے ہیں, اصلاح بے شک, بالکل ٹھیک ہے, لیکن صحیح وقت پہ صحیح ڈائریکشن دینا. جیسے انہوں نے فرمایا کہ ویری آئی بین سینٹ ٹو پرفیکٹ دا کریکٹ رائٹیسنس. تو سب سے پہلے تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو بچے ہیں یا یہ جو اس ایج کو پہنچ گئے ہیں, کیا ان کو یونیورسل ایتھکس ویلیوز دی گئی ہیں آن دا رائٹ ٹائم. اور یہ گھر سے, بچپن سے, اس کی وہاں سے شروع ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس جو سوال ہے اس پہ ان ڈیٹیل ہم جواب جانتے ہیں. ناظرین کہ یقیناً اس وقت معاشرے میں دیکھیں تو کافی حد تک جو ہے وہ ہمیں والدین کی جب بات کرتے ہیں جو انہوں نے تربیت کرنی ہے وہ مصروف ہیں, تو کیسے یہ جو بگاڑ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے اس کو ہم اوور کم کر سکتے ہیں, کنٹرول کر سکتے ہیں, اس پہ بات کی جائے گا. لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا پہلا ٹاپک جس میں ہم بات کریں شخصیت, کردار, اس کی تعمیر کس طرح سے ممکن ہو سکتی ہے. اور جب حالات حاضرہ کو دیکھتے ہیں, ہر انسان اپنی پرسنالٹی کو خوبصورت بنانا چاہتا ہے, اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہتا ہے, لیکن حالات یا تربیت کہیں نہ کہیں اسے جو اس کی شخصیت ہے اس کے بالکل برعکس جو ہے وہ لے کے چلے جاتی ہے. تو کیسے ان تمام طرح حالات کو کنٹرول کریں, سچویشن کو کنٹرول کریں, اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر شکریہ صاحب ہمارے ساتھ ہے. ڈاکٹر صاحب آپ بریک پہ جانے سے پہلے بات کی تھی کہ نفسیاتی طور پہ انسان میں ڈفرینٹ طرح کا بیہیویئر, ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ پائے جاتے ہیں, جس میں کچھ پولائٹ بھی ہوتے ہیں, مظلومانہ بھی ہوتے ہیں, لیکن کچھ سخت قسم کے بھی جو ہے وہ نفسیاتی طور پہ دیکھنے میں ایک ایٹیٹیوڈ پایا جا رہا ہے. تو اس طرح کے کردار کی اصلاح کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ ویری گڈ کویشچن. یہیں پہ ہماری فوکس پیرنٹنگ, جسے ہم فوکسڈ کیریکٹر بلڈنگ کہتے ہیں نا, وہ ہم یہی کہتے ہیں کہ فاسٹرنگ healthy traits, or you can say universal ethics, to make the adults healthy citizen. تو اس میں دیکھنا چاہیے پیرنٹس کو, ٹیچرس کو. میں ٹیچرس بھی کہوں گی کیونکہ اگر زیادہ تر ہمارا جو مسئلہ آ رہا ہے اسکول گوئنگ سے لے کر اور پھر یونیورسٹی اور کالج گوئنگ, تو ان کو وقت پہ دیکھنا چاہیے, اسیس کرنا چاہیے, اینڈ دے شوڈ ایڈریس اینڈ کریکٹ دا اناپروپریٹ بیہیویئر. اور جو اناپروپریٹ بیہیویئر ہے اس کو تھوڑا سا میں کہتی ہوں نیگیٹو کانسیکوینسز بھی دینی چاہیے. کیونکہ ہمارے سائیکالوجی میں ایک بیماری ہے ADHD, جس میں ہم پیرنٹس کو جب ٹرین کرتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ بی پولائٹ ٹو یور دیٹ چائلڈ ہو از ہیونگ ADHD یٹ فرم. اب فرم کا کیا مطلب ہے؟ بے شک آپ پولائٹ رہیں, لیکن جو آپ کا ڈسپلن کا معیار ہے نا اس کو کنسسٹنٹ رکھیں. یعنی کہ ایک دن آپ سزا دے رہے ہیں, دوسرے دن آپ نہیں دے رہے ہیں, تو اس سے بچہ سمجھتا ہے کہ یہ کھیل ہے, آج خیر ہے, آج ہو جائے گا, کل نہیں ہوگا. تو یو شوڈ بی فرم ان گیونگ دا نیگیٹو, شوئنگ دا نیگیٹو کانسیکوینسز آف دیٹ اناپروپریٹ بیہیویئر. یہ بہت ضروری ہے. اور ڈیلی
डेली बेस पे ही होना चाहिए, एवरी डे बेस पे होना चाहिए और एग्जाम्पल सेट करना चाहिए. अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा यू कैन से कि गॉसिप्स ना करें, तो यू आर नॉट गोइंग टू स्प्रेड योर सेल्फ, आप भी ना फैलाएं. ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा दूसरों की केयर करे, यू हैव टू वॉलंटियर योरसेल्फ. बच्चे को करके दिखाना होगा उसके सामने. बिल्कुल, आपने उस तरह का बिहेवियर अडॉप्ट करना होगा कि वो आप जैसा बने. जी बिल्कुल. और सेम अप्लाइज फॉर द टीचर्स, क्योंकि टीचर इज नॉट ओनली अ टीचर हु इज imparting the facts about or giving some knowledge. They are basically the trainers, जिसको हम मुरब्बी कहते हैं. हमारे अगर उसको देखें ना, शरीयत में भी देखें तो टीचर्स मुरब्बी होते हैं, तरबियत करते हैं, क्योंकि 6-7 आवर्स वो टीचर्स के साथ रहते हैं, उनकी पर्सनैलिटी ऑब्जर्व कर रहे होते हैं. तो ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट है पेरेंट्स का और टीचर्स का बच्चों के ऊपर. घरेलू माहौल और जो हमारे तालीमी इदारे हैं, वो दोनों का इस वक्त बड़ा अहम रोल है बच्चे की किरदार साजी में. और दोनों शुड बी सिंक्रोनाइज्ड. एक हमारे पास विगोट्स्की की थ्योरी है जिसमें ट्रायंगल है. ट्रायंगल मींस ऑन वन कॉर्नर देयर इज पेरेंट, द अदर कॉर्नर इज टीचर एंड द upper corner is for child. Yes. Like both have to take the child along in this process. And again I will emphasize, it is not a course, not something that changes momentarily. It is a process. Yes. It's a process and one should focus it. अच्छा, पेरेंट्स यहाँ पे समझते हैं क्योंकि दौर देखे तो माँ बाप ने अपने आप को बड़ा मसरूफ़ किया हुआ है, हालात कुछ ऐसे हैं जहाँ ज़रूरत में मजबूरी कह सकते हैं, लेकिन बच्चे की तरबियत को भी बिल्कुल आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते. कहते हैं कि हमने हैवी फीसिस पे कर दी हैं, तो अब बच्चे के जो शख्सियत को बनाना है, निखारना है, उसकी कैरेक्टर बिल्डिंग, उसकी डेवलपमेंट है, वो अब टीचर के हाथ में है. हमारे तो हैंड्स अप है, हमारा तो अब कोई जिम्मेदारी नहीं, हम तो हैवी फीसिस दे रहे हैं, वो किस लिए दे रहे हैं. बिल्कुल, यू आर वेरी मच राइट. ये एक हमारे मुआशरे का बहुत बड़ा डिलेमा है, और उससे बड़ा डिलेमा ये है कि टीचर्स भी ये कहता है कि मेरी जॉब डिस्क्रिप्शन 40 मिनट की क्लास है. मैं इससे ज़्यादा टाइम क्यों दूं, मैंने तो लेसन प्लान कंप्लीट करना है. व्हाई शुड आई से समथिंग अबाउट कोर्स कंप्लीट करवाने में. हमें अपना दौर याद है कि मुझे याद है कि सुबह क्लास टीचर ने पहले पूछना कितनी नमाजें कज़ा की हैं, डायरी निकालो, कितनी मरतबा झूठ कल बोला है. वी वर सपोज्ड टू राइट इट इन द डायरी. टाइम ऐसा था कि हम झूठ नहीं बोल सकते थे, सच बताते थे कि हमने नमाज पढ़ी है, नहीं पढ़ी, कितनी नमाजें पढ़ी हैं, हमने कोई झूठ बोला, कोई मस्ती शरारत की, सच बताते थे. बिल्कुल बिल्कुल. मुझे तो याद पड़ता है मेरी टीचर ने टेबल पे एक कैश बॉक्स रखा था. जितने झूठ बोले होते थे 50 पैसा उसमें डालते थे और जितनी नमाजें कज़ा की होती, फिर जिस बच्चे का पूरा मंथ अच्छा कंप्लीट परफेक्ट, फिर उन्हीं पैसों से उसको एक गिफ्ट. तो देखिए मोटिवेशन थी और एक मतलब इतनी अच्छी तरबियत कि अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन आज का दिन नमाज कज़ा करने का सोच नहीं सकते. सोने से पहले ज़रूर सोचते हैं कि किस किस का दिल दुखा है. साथ चली घर से, फिर तालीमी इदारों से. बिल्कुल. लेकिन बच्चे जितने टीचर से इम्प्रेस होते हैं ना, माँ बाप से बहुत कम इम्प्रेस होते हैं. बिल्कुल, ये चीज़ मेरी टीचर ने ये काम बोला, भाई मुझे तो यही करना है. माँ बाप भले ही रोकते रहे, लेकिन नहीं, मेरी टीचर ने ये बात ऑलवेज राइट. यस. तो यहाँ पे अब देखें कि टीचर का और तालीमी इदारों का कितना अहम रोल है. बहुत रोल. आज के बच्चा जो है, सॉरी टू से, हमारे कुछ प्राइवेट जो तालीमी इदारे हैं, मैं जब उनसे मिलती हूँ, ऐसे बच्चों को देखती हूँ, उनमें बड़े छोटे की जो एक बात करने की तमीज़ है, जो वैल्यूज़ हैं, वो बिल्कुल नहीं पता. क्योंकि हमारा फोकस किस चीज़ पे है? माँ बाप का फोकस है बच्चा हाईएस्ट ग्रेड ले, सबसे आगे निकल जाए, दूसरों के साथ कंपैरिजन है. वी हैव नेवर टॉट आवर चाइल्ड to do comparison within yourself. Like, have we ever trained a child ke compare yourself, your yesterday and your today, how much you have developed in a better way than yesterday. क्या आप में कौन सी बढ़तरी आई? और ये इस्लाम का है कि मोमिन वो है जिसके आने वाला कल उसके पिछले कल से बेहतर हो. हम बच्चों को एक अंधी कंपटीशन, एक अनहेल्दी कंपटीशन, आपने अपने क्लास फेलो को बीट करना है, अपने 40 बच्चों को बीट करना है. व्हाट अबाउट मी? मॉम, शुड आई बीट माई सेल्फ के वेयर आई वॉज एंड वेयर आई वॉन्ट टू बी? तो वी आर लैकिंग. और आपने कहा ना कि पेरेंट्स बहुत बिजी हो गए हैं. पहले सिर्फ फादर कमाने वाला था, अब मदर भी बिल्कुल. जो मदर नहीं कमा रही वो भी तो घर में जेन्युइनली नहीं मौजूद ही नहीं जेन्युइनली. या तो वो मोबाइल फोन उस पे कपड़ों का शो देख रही है या फिर वो गॉसिप्स कर रही है, या फिर वो कुछ और करिए, कुछ कंस्ट्रक्ट. लेकिन
مطلب پھر تو بہتر یہ کہ آپ کام پہ جاؤ اور آؤ اور بچوں کو صرف کچھ آورس کوالٹی آورس دے دو. یس آئی آلویز بلیو کہ کوالٹی آورس بچوں کو دے کر مووی بھی بچوں نے دیکھنی ہے نا تو ان کو اپنے بیڈ پہ ساتھ رکھ کے مووی آن کرو اور ان کو ایک وارمتھ ملتی ہے جب وہ آپ کے ساتھ بیڈ پہ یا صوفے پہ بیٹھے ہوتے ہیں قریب, آپ ان کو سمجھا بھی رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو ایون اگر اس میں کوئی بیڈ سین بھی ہے نا تو وہ اس کو ایک پازیٹیو طریقے سے انٹرپریٹ, ایک نصیحت کے ساتھ انٹرپریٹ کر کے. تو اچھا یہ جو کمیونیکیشن گیپ, یہ جو چیزیں آ رہی ہیں, اب وہ بچہ جو ہے اسے اب ایک کمپنی چاہیے, کوئی اس سے بات کرنے والا چاہیے جس سے وہ باہر بھاگے گا یا سوشل میڈیا پہ وہ لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرے گا اور وہاں سے اسے کس طرح کی انفارمیشن یا کس طرح اس کو گائیڈ کیا جا رہا ہے, وہ پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے لکیلی یا لکیلی وہ نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. جیسے میرے خیال میں آپ کے پچھلے پروگرام میں نے بتایا تھا کہ جو ہمارے ڈوپامین رش ہے نا جو ہمیں یہ ریلز سے ملتا ہے, کہ جتنا ہم ریلز جلدی جلدی گزرتے جاتے ہیں ہم اسی پہ خوش ہوتے ہیں. دیکھیے وی کین ناٹ اوائڈ دس گیجٹ, دس از ناؤ وہ کہتے ہیں نا ہمارے ان بلٹ ہو چکا ہے ہمارے ساتھ. تو بچے بھی نہیں چھوڑتے نہ سوشل میڈیا کو نہ گیجٹ کو, تو وائی ناٹ ٹو گائیڈ دیم. اگر سوشل میڈیا پہ وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں 3 طرح کے نفس جو پرسنالٹی بناتا ہے ذکر کیا ہے. نفس لوامہ ہے, نفس مطمئنہ ہے اور نفس امارہ ہے. تو نفس لوامہ کا جو فوڈ ہے دیٹ از ٹو لرن اباؤٹ گڈ تھنگس, جو چیزیں آپ کو وارننگ دے, گلیڈ ٹائڈنگ دے. وارننگ جو نذیر اور بشیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ہے کہ لوگوں کو خوشخبری بھی دو اور ڈراؤ بھی. بالکل. تو یہ ہمیں بیسٹ کہاں سے ملیں گی؟ قرآن سے, حدیث سے, اچھے لوگوں کی کمپنی سے. بالکل. ٹھیک ہے. اب چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, کوئی جاتا نہیں ہے مسجدوں میں کہیں, تو وائی ناٹ ٹو یوٹیوب پہ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے وہ پروگرام دیکھیں جو تھوڑے سے ماڈریٹ ٹائپ ہیں, جو بہت زیادہ وہ فنڈامنٹل جو بچوں کو وہ ہوں. ٹھیک ہے. تو یہ فوڈ ہے نفس لوامہ کا. اینڈ واٹ از نفس لوامہ؟ دیٹ از یور ول پاور ٹو ڈیولپ, ٹو گرو in a very positive personality. اس کا ذکر ہمارے سورہ قیامہ میں ہوا ہے قرآن میں. پھر سورہ فجر میں ہے نفس مطمئنہ which is self satisfied, self actualized, جس کو علامہ اقبال کہتا ہے کہ خودی. ٹھیک ہے. لائک اس کی خوراک کیا ہے؟ گریٹیٹیوڈ, شکر ادا کرنا. بالکل ایسے. ہیومینیٹیرین ایکٹس, لوگوں کی مدد کرنا, بچوں کو موٹیویٹ کریں, مختلف پروگرامز دکھائیں کہ دیکھیں کیسے چیریٹی ورک کر رہے ہیں, کیسے آرگنائزیشن میں کام کر رہے ہیں, اور یہ اس کی فوڈ ہے نفس مطمئنہ کی. اور یہ آپ کے جو الفا بیٹا ریس پہ, جو ڈیلٹا ریس پہ برین کے اتنا اس کو اسٹرینتھن کرتی ہے نا کہ آپ کے جو ہائر تھنکنگ پروسیس ہے, کوگنیٹو پروسیس ہے, وہ بہت ہائی لیول پہ چلے جاتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں بڑا ہائی آئی کیو ہے, جسٹ بیکاز آف کہ اس کا نفس مطمئنہ اسٹرانگ ہے. پھر نفس لوامہ which is evil, like جو آپ جس کی اٹریکشن ہے, ٹیمپٹیشن ہے ایول چیزوں میں, اس کی خوراک ہے قرین. قرین ایک شیطان ہے جو کہ آپ کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے. اور نفس لوامہ از اے اسپاٹ. اسی بات میں اپنا پیغام بھی ایڈ کر دیجیے گا. جی. لفظ لوامہ ایک بلیک اسپاٹ ہے جو کہ ہمیں مطلب اس سے بچنے کے لیے ہمیں جو ہے نا لفظ لوامہ کی بہت پرورش کرنی ہے. تو میرا تو پیغام یہی ہے کہ یور today's choices will impact your the future decisions. کیونکہ آج کل کوئی کمپنیز, کوئی آرگنائزیشنز جو ہائر کرتی ہیں نا, دے فالو ون میتھڈ دیٹ از ہائر فار ایٹیٹیوڈ, ٹرین فار اسکلز. وہ کہتے ہیں اٹ از ہارڈ ٹو ٹرین دا پرسن فار کیریکٹر rather than to train them with skills. Thank you so much ڈاکٹر صاحب, آپ نے اتنی اہم معلومات ہمارے ساتھ شیئر کی. یقیناً ناظرین, ہم پرسنالٹی کی بات کریں, ہم بچے کے کردار سازی کی بات کریں, ڈیولپمنٹ کی بات کریں, اس میں نہ صرف والدین بلکہ ہمارے ٹیچرز بھی انوالو ہیں اور ان کی بھی ایک اہم ذمہ داری آتی ہے. اگلا جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ بھی اسی ٹاپک سے ریلیٹ کرتا ہوگا, نوجوانوں کی تربیت کس طرح سے ممکن ہو سکتی ہے. یقیناً انتہائی اہم وہ بھی ٹاپک ہے جہاں ہم بچوں کی تربیت کی بات کرتے ہیں. وہی بچہ جب ارلی ایج میں جاتا ہے تو کس طرح سے اس کو مزید, اگر وہ اپنے ویژن سے, اپنے ٹریک سے ہٹ رہا ہے, تو کس طرح سے اسے واپس لایا جا سکتا ہے, کس طرح سے اسے اچھا انسان جو ہے وہ بننے کی طرف لایا جا سکتا ہے. اس پہ بات کی جائے گی, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा जो दूसरा टॉपिक है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, हमारा नौजवान तबका। पहला टॉपिक भी हमारे इसी से रिलेट करता है जिसमें हमने पर्सनालिटी की बात की, हमने किरदार साजी की, हमने डेवलपमेंट की जो है वो बात की। अब वही चीज़ जो है हमारे नौजवानों में ये तमाम तो चीज़ें कैसे आएंगी, उनकी बेहतरीन तरबियत से। और जब हम कामयाबी की सक्सेस की बात करते हैं तो यकीनन असल कामयाबी एक बच्चे की, एक नौजवान की तरबियत होती है। तारीख जो है अब वो पढ़ के देख लें, तारीख गवाह है कि जहाँ कहीं भी इनकलाब आया है उसमें नौजवानों ने अहम रोल प्ले किया है। तो जब नौजवान जो हैं जिनको इतना सराहा जाए, मोटिवेट किया जाए, तो वाई नॉट, वो ना सिर्फ ख़ुद को कामयाब कर सकते हैं बल्कि वो अपनी सोसाइटी को, अपने मुल्क को कामयाब कर सकते हैं। हिस्ट्री जो है वो चेंज कर सकते हैं। अब ये तमाम तर चीज़ें तभी मुमकिन हो सकती हैं जब उनकी बेहतरीन जो है वो तरबियत होगी। उनको जो इनका गोल, जो एक विजन, एक डायरेक्शन है, वो हमारे नौजवानों को मिलेगी। हम अरफा करीम को देखें, माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियरिंग में जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। इस तरह की और बेशुमार एग्जाम्पल जो हैं वो हमें मिलती हैं कि ना सिर्फ पाकिस्तान के बेटे बल्कि बेटियां जो हैं वो भी पीछे नहीं हैं। तो इस तरह के बेशुमार एग्जाम्पल जब हम कोट करते हैं तो इन तमाम नौजवानों को मोटिवेट करने के लिए, उनको मोटिवेशन के लिए एक चीज़ है। तो ये अब मोटिवेशन उन्हें घर से भी मिल सकती है, ये मोटिवेशन उन्हें जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया है, इससे भी मिल सकती है। ये मोटिवेशन उन्हें एक टीचर, तालीमी अदारों से भी मिल सकती है। लेकिन क्या जिस मोटिवेशन की हम बात करें, जिस तरबियत की हम बात करें, क्या वो वाकई ही जिस लिहाज से, जिस तरह होनी चाहिए वो हो पा रही है, या फिर उसमें कोई फुकदान हो रहा है? इस पे हम बात करेंगे। और इस पे गाइड करने के लिए हमें ज्वाइन किया, हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में आते हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज के साथ, सादा अल्फाज के साथ, डिफरेंट एग्जाम्पल्स के साथ जो है वो हमें गाइड करते हैं, बताते हैं, बहुत अहम मालूमात हमारे साथ शेयर करते हैं। मोटिवेशनल स्पीकर है मोहम्मद अब्दुल वहाब साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम वहाब साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप बताएं आप मैं बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया वक्त दिया हमेशा की तरह आपने। बुलाने के बहुत शुक्रिया, मैं बहुत प्लेयर वहाब साहब, तालीम और तरबियत ये हमेशा से साथ साथ है ना। हम तालीम को अलग कर सकते हैं ना तरबियत को अलग कर सकते हैं। लेकिन अलमिया ये हो चुका है कि वो जो तालीम और तरबियत साथ थे, इनको अलग करने की कोशिश जो है वो लाजमी की जा रही है, जबकि मुमकिन नहीं है कि अलग किया जाए। तालीम नज़र आ रही है, तरबियत नज़र नहीं आ रही। कामयाबी के पीछे सब भागना चाहते हैं, कामयाबी सबको चाहिए, लेकिन उस कामयाबी की असल वजह, जो उसका रूट है, उसको जब हम नहीं पकड़ेंगे मजबूती से, उसको नहीं समझेंगे, तो वो जो हम कामयाबी की बात करें वो कामयाबी के मनाजिल हम तय नहीं कर सकते। तो वालिदैन से मैं शुरू करना चाहूँगी कि अच्छी तालीम और तरबियत अपने बच्चे को देने के लिए वालिदैन का एजुकेट होना, या उनकी तालीम और तरबियत, या उनकी एक बेहतर किरदार साजी होना कितना ज़रूरी है? मैं भी सबसे पहले आपका और आपकी पूरी टीम का शुक्रिया कि आपने इतना पुरमर्ज़ उन्वान चुना। देखिए, आपने बहुत अच्छी बात की कि बेसिकली जो तरबियत की पहली आगोश तरबियतगाह होती है वो वालिदा की आगोश होती है। बिल्कुल ऐसे। एक मशहूर फ़लसफ़ी ने बहुत अरसा पहले कहा था कि तुम मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुम्हें अच्छी कौम दूँगा। बिल्कुल, और ये बात सच है। एग्जैक्टली। हाँ। मसला ये है कि हमने मुसलमान होते हुए एक तो अपनी मीरास खो दी, हम वो सबक भूल गए कि क्या वजह थी कि मुसलमान इस हद तक उभरे कि उन्होंने मशरिक़ व मग़रिब एक तवील इलाके पर हुकूमत की, और लोग उनके किरदार से, उनके अखलाक से मुतासर होकर मुसलमान होने लगे। बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उठाए हुए उसूल देखने जंग के, कितने प्यारे उसूल हैं। हाँ। कि जो तुम पे तलवार उठाए, हाँ, उसका सामना करो, उसको फेस करो, उसको एनकाउंटर करो। बिल्कुल। बूढ़े को छोड़ दो, बच्चे को छोड़ दो, बच्चों औरत को छोड़ दो। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। कोई दरख्त रास्ते में आता है उसको ना गिराओ, कोई इबादत गाह में किसी की भी इबादत गाह हो उसमें पनाह लेता है उसको स्पेयर कर दो। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। जंग सिर्फ उससे करो जो ताकतवर है और जो आपके टर्म्स पे नहीं आ रहा। अब ये देखें कि चीज़ क्या थी कि इस्लाम ने शुरू से, फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने मुसलमानों को एक अमली ज़िंदगी का नमूना पेश किया जिसकी बुनियाद अखलाक और तरबियत पे थी। उस ज़माने का हर बच्चा जो है तालीम के जो ज़ेवर से आरास्ता होता था उसमें सबसे बुनियादी चीज़ अखलाक होती थी।
اسی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ زور جو دیا اخلاق پر دیا. بالکل ایسے. اب اخلاق کیا ہے؟ کسی سے مسکرا کے بات کرنا، چھوٹے سے شفقت سے بات کرنا، بڑے سے عزت سے پیش آنا، کہیں کسی بزرگ کو مدد کی ضرورت ہے اس کی مدد پرووائڈ کرنا، کہیں کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے تو اس کو ہاتھ سے روکنا. بالکل ایسے. ہاتھ سے نہیں روک سکتے، زبان سے ہاں. زبان سے نہیں روک سکتے، دل میں برا سمجھے. ایگزیکٹلی. اس کے علاوہ جہاں پہ بیوہ خواتین ہیں، یتیم بچے ہیں اور ایسے افراد ہیں جن کو مدد کی ضرورت ہے، جی. ان کی مدد کرنا. تعلیم دیکھیں، جو کتابی تعلیم ہے وہ بیسیکلی فنون ہے، وہ تعلیم نہیں ہے. صحیح. ہم انجینئرنگ کرتے ہیں تو ایک خاص سبجیکٹ میں ایکسل کر کے مختلف بلڈنگز بنانا سیکھتے ہیں. ہم ڈاکٹری کی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو انسان کے جسم کے جو مختلف اعضاء ہیں ان میں مہارت حاصل کر کے ان کا علاج کرنا سیکھتے ہیں. بالکل ایسے. اسی طرح تمام علوم ہیں. ان علوم میں کہیں پہ بھی آٹومیٹکلی آپ کی اخلاق کی تربیت نہیں ہوتی، آپ کی دین کی تربیت نہیں ہوتی، آپ کی روحانی تربیت نہیں ہوتی. جب مسلمان نے جسم و روح و اخلاق کی تربیت سے پیچھا چھڑا لیا، جب والدین نے وہ ذمہ داری پوری کرنی ختم کر دی، جب والداؤں کے ہاتھ میں موبائل فونز آ گئے، موبائل فون نہیں بھی آئے تھے، مختلف گیجٹس آ گئے، وہ یہ بھول گئے کہ یہ جو بچہ بڑا ہو رہا ہے بیسیکلی اسکول جا کر سیکھے گا تو صحیح، لیکن بنیادی طور پہ یہ ایک والدہ اور والد کی ذمہ داری تھی اس کو بتائیں کہ کیسے کھانا پینا ہے، کیسے بات چیت کرنی ہے، کیسے بڑے کو دیکھ کے سلام کرنا ہے، کیسے جھوٹ بولنا اتنا بڑا گناہ پہلے مائیں بتاتی تھیں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو والدہ نے نصیحت کی جھوٹ نہ بولنا کسی بھی صورت میں. جان پہ بنائی، قزاقوں نے گلے پہ آلموسٹ چھری رکھ دی، جھوٹ نہیں بولا. پیسے ہیں میرے پاس لیکن اندر سے لے ہوئے ہیں حفاظت سے. دیکھا انہوں نے پیسے نکلے، بڑے حیران ہوئے. کہا کہ والدہ نے نصیحت کی تھی. کہا یار اگر والدہ نے نصیحت کی تھی مطلب تم، جب انہوں نے مزید آگے بڑھے تو وہ لٹرلی آلموسٹ مسلمان ہو گئے وہ. تو چیز یہ ہے کہ ہم اپنے کردار سے، ہمارا کردار ہے کہ آج کل ہم کہیں پر اگر ایک قطار لگی ہوئی ہے، قطار کو فالو نہیں کرتے ہیں. گاڑی چلا رہے ہیں تو گاڑی کے رولز فالو نہیں کرتے ہیں. اگر کھانا پینا ہے ہمارا باہر، ہم کچرا پھیلا رہے ہیں. ہم بڑے سے بات کرتے ہیں تو آج کل تہذیب شائستگی کا دامن ہم نے یہاں سے چھوڑ دیا. چھوٹے سے بات کرتے ہیں تو ایسے بات کرتے ہیں کہ جیسے وہ ہمارا زر خرید غلام ہے. اسی طرح اگر ہم معاشرے کے جو کم مطلب لیس پریولیج لوگ ہیں، غریب ہیں یا کہیں پہ اچھی پوزیشن نہیں ہے، تو ہمارا بڑا تحکمانہ انداز ہوتا ہے. ہم بہت ایروگینس کے ساتھ، بہت غرور کے ساتھ ان کو ڈیل کرتے ہیں. آپ یقین جانیں اگر ہماری ایٹ لیسٹ ہماری جو ہمارے والدین ہیں وہ بچے کو رائٹ فرام ڈے ون یہ سکھانا شروع کر دیں کہ بیٹا دیکھو یہ دنیا جو ہے محبت کے لیے بنائی ہے. بالکل. آپ نے ہر رشتے سے محبت کرنی ہے. بالکل. وہاں صاحب بریک ایک لینی ہے. بریک کے بعد آپ کی بات کو ہم مکمل کرتے ہیں کہ یقینا ناظرین یہ دنیا بہت خوبصورت ہے، یہ زندگی بہت خوبصورت ہے، پیار محبت سے گزارنی چاہیے اور یہ تمام تر چیزیں تربیت میں جو ہے وہ انکلوڈ ہیں. تربیت کے تھرو یہ تمام تر چیزیں آ سکتی ہیں. تو اس پہ مزید ہم ان ڈیٹیل بات کریں گے، مزید ہم جانیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک جس میں ہم بات کریں ہمارے نوجوان نسل، ان کی تربیت کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے، ان کی کامیابی کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، اور بہترین تربیت ہی اصل کامیابی ہوتی ہے. اس پہ بات کریں. وہاں صاحب ہمارے ساتھ ہے. وہاں صاحب ہم نوجوانوں کی بات کریں، ٹھیک ہے نوجوانوں کی تربیت بھی ہم کسی نہ کسی طریقے سے کر لیں گے. ڈگریوں کی بات کریں تو اعلیٰ ڈگریاں بھی انہیں مل گئی. صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی جب بات کرتے ہیں وہاں پہ لیک کر رہے ہیں، تو
کس طرح سے یعنی مواقع نہیں ہے یا تربیت میں لیگ کوئی فقدان آ رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال نہیں پا رہے, بس ڈگریاں لے رہے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں؟ میں بھی بہت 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 زبردست سوال ہے. دیکھیں چیز یہ ہوتی ہے, ایک زندہ قوم ہوتی ہے, ایک مردہ قوم ہوتی ہے. جو زندہ قوم ہوتی ہے نا, ایک فار ایگزامپل کنڈر گارٹن کلاس ہے, ہاں 20 بچے ہیں, اس میدان میں اپنے سب سے قابل, سب سے زیادہ پروفیشنل ٹیچر کو اتارتے ہیں. وہ شاید پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس کو پڑھانے کے لیے بھی اتنا قابل بندہ نہیں اتاریں گے جتنا وہاں پہ اتاریں گے. کام اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ جو 50 یا 20 بچے ہیں, 20 بچے میں ہر ایک کے ٹیلنٹ نظر رکھنا کہ اس میں کیا ٹیلنٹ ہے, اس ٹیلنٹ کے حساب سے ان کی نشو و نما کرنا, ان کی تربیت کرنا. ایٹ دا سیم ٹائم اگر کوئی بچہ تھوڑا سست ہے, کوئی اور ایشوز ہیں, ان ایشوز کو خاموشی کے ساتھ بہت مہارت سے ریزالو کرنا, پیرنٹس کے ساتھ بات چیت کرنا, ان کی کاؤنسلنگ کرنا کہ بچے کو جب آپ اسکول بھیجتے ہیں, اگر آپ کسی بھی گھر میں میاں بیوی لڑائی جھگڑے کر رہے ہیں فل ٹائم, آپ بچے کو اس کی پسند کا کھانا نہیں دے رہے, آپ بچے کو مسٹریٹ کر رہے ہیں, آپ کو تجربہ ہی نہیں ہے کہ بچے کو بڑا کیسے کیا جاتا ہے, آپ نے صرف مطلب باپ نے سوچا ہوا ہے میں نے تو اس کی بس کٹی لگانی ہے, ماں نے سوچا ہوا ہے کہ میں نہیں بس اس کو ذرا تن کے رکھنا ہے. اللہ, اب وہ بچہ جو ہے اتنی شدید ٹینشن میں ہے, پرابلم میں ہے, اسکول پہنچتا ہے پتہ لگا آگے جو ٹیچر بیٹھی ہوئی ہے وہ بھی لڑا کے آئی ہوئی ہے, وہ بھی کسی گاڑی کو ٹکر مار کے, کسی گاڑی کی ٹکر کھا کے, کچھ اور. ایشو یہ ہے کہ وہ جو اس اسٹیج پہ جب بچے کھلتے ہیں وہ ایسے ہوتے ہیں, ایسی کلیاں ہوتی ہیں جو کھل رہی ہوتی ہیں. ان کھلتی ہوئی کلیوں کے اوپر اگر ہم فوکس کر کے 2 سال ان کی گرومنگ اچھی کر لیں, اور پھر اگلے سٹیپ پہ بھی ہم ٹیچر اس کو سامنے لائیں جو واقعی اندر سے ٹیچر ہو. ہم ٹیچر اس کو سامنے لاتے ہیں جس کو دنیا میں کچھ کرنے کو نہیں ملتا تو وہ ٹیچر بن جاتا ہے. اچھا, اب دنیا کا سب سے مشکل ترین کام اور سب سے صبر آزما کام اور سب سے کٹھن کام جو ہے وہ پڑھانا. اب ایک عام لیول پہ ٹیچر کلاس روم میں داخل ہوتا ہے, 25 بچے بیٹھے ہیں, اس میں 5 بہت ویک ہیں, 5 ویک ہیں, 5 ٹھیک ہیں, 5 انٹیلیجنٹ ہیں, 5 سپر انٹیلیجنٹ ہیں, اور 5 بالکل ٹاپ کے انٹیلیجنٹ بچے ہیں. اب نارملی ایک ایوریج ٹیچر وہ انٹیلیجنٹ بچوں کو ساتھ لیتا ہے اور انہی کو لے کے اپنی پرواز شروع کر دیتا ہے. اس میں وہ بچے جو پرواز کے قابل نہیں ہوتے, جن کو پرواز کرنا سکھانا ہوتا ہے, وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. ایٹ دی اینڈ آف دا ایئر پتہ لگتا ہے کہ جی 40% بچے فیل ہو گئے. Oh my God. اب چکر یہ کہ یہی کام ہماری سب سے پہلے ماؤں کے کرنے کا ہوتا ہے. ہر بچہ ایک فطرت لے کے, ایک انرجی لے کر, ایک معیار لے کے نہیں پیدا ہوتا. بالکل مختلف ہے. ہاں, جو ہلکا ہے اس کو آپ نے تھوڑا تیز کرنا ہے. ٹیچر کا بھی کام یہی ہے کہ ڈے 1 سے اچھی گرومنگ کرے. دیکھیں ہمارا جو ٹاپ لیول پلانرز بیٹھے ہوئے ہیں نا, ہمیں اگر ہم کہیں کہ جی ہم مردہ قوم ہیں, ہمارے پلانرز کچھ نہیں کرتے. ہمارے پلانرز نے آج تک کچھ نہیں کیا. ہمارے پلانرز نے اسٹوڈنٹس کے اندر جو خابیدہ صلاحیت ہیں ان کو اجاگر کرنے کے لیے, ان کو پالش کرنے کے لیے, ان کو استعمال کرنے کے لیے, ان کو اپلائی کرنے کے لیے کچھ نہیں کرتے ہم. بلکہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اپنے ٹیلنٹ سے کوئی ایک دنیا کا نمبر 2 نیزہ باز نکل آتا ہے, کوئی اپنے ٹیلنٹ سے ایک گاڑی بنا لیتا ہے جو پانی سے چلنے والی ہوتی ہے, گیس سے چلنے والی ہوتی ہے, گوبر سے چلنے والی ہوتی ہے, یا فارمولا کار بنا لیتا ہے, تو کچھ ہی دیر کے بعد آپ دیکھتے ہیں یہ سارے بچے, یہ سارے لوگ غائب ہو جاتے ہیں. ہمارے پاس دیکھیں, ہمارے پاس ایک تو پلانرز, ہمارے پلانرز لٹرلی ایبسنٹ ہیں. اگر ہیں تو سوئے ہوئے ہیں, اور اگر سوئے ہوئے نہیں ہیں تو ان کو قوم کے فیوچر سے کوئی غرض نہیں ہے. Oh my God. ایک جو ہوتی ہے نا قومی ہم آہنگی ہوتی ہے, ایک اندر فلیئر ہوتا ہے کہ ہم نے اس قوم کو آگے لے کر جانا ہے, اس نے 50 سال کے بعد دنیا کو لیڈ کرنا ہے. ہمارے پلانرز جو ہیں, ہم قوم کو بھکاری بنانے پہ, قوم کو بھک منگے بنانے پہ, قرضہ مانگنے والی قوم بنانے پہ, ایک ایسی قوم بنانے پہ کہ جو صرف کنزیومرز ہیں, پروڈیوسرز نہیں ہیں. دیکھیں دنیا نے جنہوں نے ترقی کی ہے نا, جو پروڈیوس کرنا چاہتے ہیں ان کو دبا دیا جاتا ہے. ان کے پلانرز نے پورے 50 سال کے پلان بنا کے قوموں کو پروڈیوسرز بنایا. ہم نے پلان بنا کے کنزیومرز بنایا. ہمارے پاس پروڈکشن کم ہے, ہمارے پاس کنزمپشن بے تحاشا زیادہ ہے. اسی لیے ہمارے پاس کیمیکل ملے دودھ ملتے ہیں, ہمارے پاس
चनों के छिलकों के बुरादे वाली चाय की पत्ती मिलती है, हमारे पास दवाओं में मिलावट होती है। हम 25 करोड़ की कौम हैं, आखिर हम चाइना की और तर्ज पे जब हम हमारे अपने यूथ का फिगर देखें 64% से ज़ायद की, और 64% है। तरक्की की दौड़ में बिल्कुल, और ये पीछे। वो लोग हैं कि जो पहाड़ों को सरका सकते हैं। यस इकबाल ने कहा था ना, नहीं नाउमीद इकबाल अपनी कश्ते वीरां से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी बड़े ज़रखेज़ है यस ज़ाती। बिल्कुल बिल्कुल मिट्टी तो नम है, लेकिन मसला ये है कि पानी देने वाला, कटाई छटाई करने वाला, हाँ उसकी देख रेख करने वाला वो सोया हुआ है। हाँ अब सोया हुआ है, क्यों सोया हुआ है भाई? क्या उसको तनख्वाह नहीं मिल रही अपने काम की? क्या मिल उसका रही। फ़र्ज़ नहीं है? सिर्फ पाकिस्तान के साथ क्यों होता है? ये बाकी रीजन के ममालिक जो हैं वो क्यों हमसे आगे निकल Point, गए? हाँ। हम तो डेवलप्ड कंट्रीज़ की बात ही नहीं कर रहे, हम तो यूएस कनाडा वगैरह की बात ही नहीं कर रहे, हम तो अपने रीजन की बात कर रहे हैं। यस कहाँ वो इतनी महंगी, इतनी मतलब रीच में इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ बना ली उन्होंने, एक एक बड़े बड़े शहर में 2500 उनके चार्जिंग स्टेशंस हैं, और कहाँ हम अभी तक वो घिसी पिटी जो हमारे पास माफिया 3-4 बैठी हुई हैं, उनकी फजूल किस्म की आउटडेटेड गाड़ियाँ करोड़ करोड़ रुपए में ख़रीद रहे हैं। हमारी दवाएं हमारी पहुंच से बाहर हो गई हैं, हमें कोई चीज़ अच्छी म्यार की नहीं मिल रही है। इसमें मैं कहूँगा हमारे नौजवान, जिस तरह अभी मैंने अर्ज़ किया, हमारे नौजवान में बहुत टैलेंट है, Yes, पूरी बिल्कुल दुनिया है। में जाके परफॉर्म करते हैं। बिल्कुल अभी आपने पिछले दिनों टीवी पे भी देखा होगा, एक बच्ची जिसने ए लेवल पर 34 मज़ामीन में यस A+ सिक्योर किया। मेरे ख्याल में दुनिया में आइंस्टाइन के बाद ये दूसरी बच्ची है जिसने दिमाग को इतना इस्तेमाल किया। हाँ लेकिन बताएं उस बच्चे के यहाँ पे क्या फ्यूचर है? हमारे पास बाहर से लोग आते हैं पढ़ के, हमारे पास हीरे आते हैं, बिल्कुल ऐसे। हम उनको ज़ीरो बना के वापस भेज जीरो देते हैं। उन्हें मजबूर कर देते हैं कि वो वापस चले जाएं। हमने अपने पूरे सिस्टम में नाहल, सिफारिशी, अकरबा परवरी पे बेस्ड लोग बिठाए हुए हैं, टॉप पोजीशन बिठाए फिर हुए अब हैं। वो नौजवान की तरबियत या कामयाबी, वो एक सपना कैसे पूरा जब उनके सामने एक पॉलिश नौजवान, हाँ। ऐसा नौजवान जो पाकिस्तान का फ्यूचर तब्दील कर सकता है, सामने आते हैं तो उसको अपने लिए एक थ्रेट समझते हैं, अपने एग्जिस्टेंस के लिए। पूरा तो उन्हें सिस्टम पता है ना कि पता हम है क्या कर रहे हैं, पता या है ये कि क्या अगर कर ये आगे आ गया तो हम ना अहल, हम ना तजुर्बाकार, हम फजूल लोग, ये बाहर चले जाएंगे सिस्टम से। तो वो पूरी कोशिश करते हैं कि उसको फेल कर दें। जब वो फेल कर देते हैं, एक आदमी अपने साथ करोड़ों रुपए लेकर, टैलेंट लेकर आता है कि मैं पाकिस्तान का भला करूंगा, हम 6 महीने में उसका सत्यानाश करते हैं। हमारे सारे डिपार्टमेंट्स जाके पीछे से उसकी मतलब फीते काटने लग जाते हैं, उसको इतना बज़न करते हैं, उसको इतना डिसअपॉइंट करते हैं, उसको इतना डिसहार्ट करते हैं, उसको इतना सिस्टम से मुतनफ़र कर देते हैं। कहता है यार मेरे टैलेंट की कदर जो मेरी तरह के लोग हैं वही लोग कर सकते हैं, वही और करते हैं। और यही यहाँ पे जितनी क्रीम होती है हमारे स्टूडेंट्स की, सब के सब हमारी एक सुपर पावर उठा के ले जाती है। बिल्कुल। ब्रेक की जाने बढ़ने वाला, आप ब्रेक के बाद मजीद आगे जानते हैं कि यकीनन नौजवानों की जब बात करते हैं किसी भी मुल्क की, जो एक बैकबोन की हैसियत है वो यूथ नौजवान होती है, लेकिन जब इस तरह से नौजवान को दिलबर्दाश्ता कर देंगे, उनकी कामयाबी की राह में रुकावटें बनेंगी, तो यकीनन वो मुल्क जो है वो बेशुमार प्रॉब्लम्स में घिर जाएगा। इस पर मजीद भी हम बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक जिसमें हम बात करें हमारे नौजवान, उनकी तरबियत, और यही उनकी असल कामयाबी है, इसको ज़ेर बहस लाया जा रहा है। इस पर बात की जा रही है किस तरह से उनकी तरबियत मुमकिन हो सकती है। जो तालीम और तरबियत की हम बात करते हैं, कैसे इन दोनों को साथ लेकर चला जाए, और किस तरह से जो असल हकीकी कामयाबी मैं कहूँ किस तरह से वो उन्हें मिल सकती है, किस तरह से वो अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकते हैं। वहाब साहब हमारे साथ है। वहाब साहब,
اگر میں ریاست کی بات کروں, حکومت کی بات کروں, گورنمنٹ سطح پہ بات کروں, کیونکہ چیزیں ہمیشہ اوپر سے جو ہے وہ اپلائی ہونا شروع ہوتی ہیں تو وہ سوسائٹی میں پھر لوگوں تک پہنچتی ہیں. تو حکومتی سطح پہ ایسے کیا نوجوانوں کے لیے اقدامات یا مواقع انہیں فراہم کیے جا رہے ہیں جن کو وہ یوٹیلائز کرتے ہوئے, کیونکہ نوجوان میں جو ہمارا نوجوان ہے بے شمار صلاحیتیں ہیں, بہت ٹیلنٹڈ ہماری یوتھ ہے, لیکن ان کو مواقع ایسے کیا حکومتی سطح پہ مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے؟ اگر مل رہے ہیں, انہیں مواقع فراہم کیے جائیں تو کیسے وہ ملک کی تعمیر و ترقی میں جو ہے وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں؟ میں بھی دیکھیے, اگر آپ کیا مواقع مل رہے ہیں اس کی بات کریں تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی مواقع نہیں مل رہے. بہت عرصے سے گورنمنٹ کی سطح پہ مختلف اسکالرشپس دی جاتی ہیں, بہت ساری یونیورسٹیز اسکالرشپس آفر کرتی ہیں, لیکن مسئلہ یہ کہ وہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں. آج سے 25-30 سال پہلے اگر اسکالرشپس ملتی تھیں, کچھ اسٹوڈنٹس کی حوصلہ افزائی کے لیے مواقع تھے, تو جتنی آبادی بڑھ گئی ہے, دیکھیں ایک چیز 5-6-7 کروڑ کی آبادی کے لیے جو تھی وہی چیز وہی ہے, آبادی 25 کروڑ پہنچ گئی ہے. ایسے ہی اس بے ہنگم آبادی میں اضافے کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو افراط زر ہے بے تحاشا بڑھ گئی ہے. لوگوں کے پاس کھانے پینے کو نہیں ہے, لوگوں کے پاس ذرائع آمد و رفت پہ پیسے خرچ کرنے کے لیے نہیں ہیں. ایک فیملی کے پاس 4-5 بچے ہیں, 5 اگر پڑھ رہے ہوں تو ایک اگر طالب علم صرف اور صرف جو پبلک ٹرانسپورٹ, اول تو ہم کیپٹل میں بیٹھے ہیں, یہاں پہ مربوط نظام کوئی نہیں ہے پبلک ٹرانسپورٹ کا. بڑے شہروں کراچی لاہور میں آئیں آج سے 25 سال پہلے, بڑی بسیں چلا کرتی تھیں ہینو, جو شہر کے ہر ایریا کو کنیکٹ کرتی تھی. اب وہاں پہ چنچی چل رہی ہے, دنیا اوپر گئی ہے, ہم نیچے آئے ہیں. ہم نے انسانوں کی جانوں سے کھلواڑ کیا ہے کیونکہ ہم نے پلان نہیں کیا. تو ہمارے حکومتی سطح پہ اتنی ناپید قسم کی وہ اسکالرشپس ہیں کہ اس سے ہمارے نوجوانوں میں کسی طرح کی تحریک نہیں پیدا ہو رہی, کسی بھی طرح کے ان کے اندر امنگ نہیں جاگ رہے. ہم سینکڑوں کے حساب سے گریجویٹس نکال رہے ہیں, چاہے وہ میڈیکل کی فیلڈ ہے, انجینئرنگ کی فیلڈ ہے, آرٹس کی فیلڈ ہے, سائنسز کی فیلڈ ہے, ان کو جابز نہیں مل رہے. کیوں؟ ہم نے بیسیکلی اب تک جو انسانوں کے کرنے والا کام تھا وہ کیا نہیں. ہم نے اپنے وسائل کو بڑھایا نہیں, ہم نے ڈیمز بنائے نہیں, ہم نے بجلی کی پروڈکشن بڑھائی نہیں, ہم نے اپنے عوام کی فلاح و بہبود کے منصوبے نہیں شروع کیے. ہم نے یہ پلان نہیں کیا کہ جب ہماری آبادی بڑھے گی, ہم جب صرف فیڈرل کیپٹل میں آپ کے اس وقت 22 سے 25 یونیورسٹیز موجود ہیں, آپ یہ جان کے حیران ہوں گی ایون لڑکیوں کے لیے ہاسٹلز کی پوری ضروریات کے مطابق ہاسٹلز نہیں ہیں. وہ بیچاری بے یار و مددگار اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں گھروں میں ہاسٹلز بنا کے رہنے پہ مجبور ہیں. اب آپ یہ دیکھیں, جب ہم اتنی بنیادی ضرورت کو پورا نہیں کر پا رہے تو ہم بڑے سطح پہ پھر کیا سوچیں؟ ہاں, ہم یہ سوچ نہیں رہے کہ ہمارے گریجویٹ جو جب یونیورسٹی سے نکلتا ہے یا ایون ہمارے ایک اچھا اسٹوڈنٹ ماسٹرز کر کے نکلتا ہے تو ہمارے پاس مارکیٹ ہی نہیں ہے اس کی کھپت کرنے کی, ہمارے پاس اس کو دینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں. اب اگر ایک ایم فل کیا ہوا آدمی تربوز کا جوس مارکیٹ میں کھڑے ہو کے ریڈی پہ لگا کے بیچ رہا ہے تو جسٹ امیجن کہ ہم 2023 میں کہاں پہ کھڑے ہیں. ہمارے بہت سارے ایسے گریجویٹس ہیں جو اس وقت شیفز گھروں پہ بنے ہوئے ہیں اور فوڈ پانڈا کے ذریعے, کیونکہ سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں. اب اگر آپ کو تعلیم میں زندہ تو رہنا, اپنی مدد آپ کے کچھ نہ کچھ تو وہ کریں گے نا, مر تو وجہ اس کی یہ نا گورنمنٹ نان ایگزسٹنٹ ہے. گورنمنٹ جو دیکھیں جمہوریت جو ہوتی ہے, جمہوریت کا مطلب ہوتا ہے لوگوں کے لیے جمہوریت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, مگر مسئلہ یہ کہ ہم نے اس سسٹم کو ایسا گورکھ دھندا بنا دیا ہے کہ ہماری 25 کروڑ کی آبادی میں اگر آپ سمجھ لیں کہ 1 لاکھ کی جو ایلیٹ ہے جس میں تمام بیوروکریٹس ہیں, سول ملٹری بیوروکریسی ہے, عدلیہ ہے, ان کے جو ٹاپ کے لوگ ہیں جنہوں نے پلان کرنا ہے, جنہوں نے معاشرے کو آگے بڑھانا ہے, ان کو بجلی, گیس, پانی, ٹیلی فون, گاڑیاں, پیٹرول, ہر چیز فری ہے. اور پھر سیلری بھی مل رہی ہے, سیلری بھی ملتی ہے, اور سیلری بھی اچھی بھلی ہیفٹی قسم کی سیلری ہے. تو اب مجھے بتائیں کہ اگر میں 24 گھنٹے اے سی میں بیٹھا ہوا ہوں اور میرے اوپر منو سلوا کی بارش ہو رہی ہے تو مجھے باہر جو لوگ مر رہے ہیں سڑک پہ ان سے کیا غرض ہوگی؟ پاکستان کا سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ جن کے ہاتھ میں پلاننگ ہے, جن کے ہاتھ میں انصاف دینا ہے, جن کے ہاتھ میں اس ملک کو آگے لے کے چلنا ہے, جنہوں نے نوجوانوں کو ایک اسکیم بنا کے دینی ہے
کہ میرے نوجوانوں تم نے ستاروں میں کمنڈ ڈالنی پالیسی ہے, کریٹ کرنی تم نے ہے اس کہ ہاں. پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے, تو تم یہ کام کرو, جب تم مواقع ایسے نہیں کرو, ہوں تم گے ایسے تو وہ کرو. نوجوان ستاروں پہ کمنٹ کیا ڈالے گا؟ وہ کیسے؟ اپنا سروس پلان لے کر آتے ہیں ہاں. کہ ہم مزے سے جو ہے نا سارے تعیشات پہ زندگی گزاریں گے اللہ. اور اپنی سروس ختم کر کے نکل جائیں گے. نوجوان دے ڈیم کیئر کہ ہم لوگ نوجوان سنتے مرتا ہیں ہے کیا کرتا ہے. ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے اور ماں تو اپنے بچے کو کبھی تکلیف میں نہیں چھوڑتی. آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے کہ ہماری جو ریاست ہے, ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں, ان کو صرف اپنے آپ سے غرض ہے, ان کو عوام سے غرض نہیں ہے. دیکھیں اگر عوام سے غرض ہوتی نا, آپ اپنی نیبرنگ کنٹریز میں چلے جائیں نا, آپ اپنی نیبرنگ کنٹریز میں چلے جائیں, نیبرنگ کنٹریز میں حال جا کے دیکھیں, وہاں پہ بھی بتاشا آبادی ہے, وہاں پہ بھی غربت ہے, لیکن وہاں آپ کو لگتا ہے کہ حکومت عوام کے لیے مخلص ہے, عوام کے لیے کوشاں ہے, عوام کے لیے کام کر رہی ہے. وہ میں یوزلی یہی مثال دیتا ہوں کہ آپ اچھے کرکٹ میچ میں ہارنے سے ہمیں پرابلم نہیں ہے, مگر لڑ کے ہاریں, لڑ کے, بالکل ایسا نہ لگے کہ جی آپ کے کہاں پہ ٹانگ گئی ہیں, ٹھیک ہے, آپ ایسے ذلت آمیز طریقے سے ہارے ہیں. اب بیسیکلی ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم جو اس وقت ذلت آمیز زندگی گزار رہے ہیں کہ ہماری آنکھوں کے سامنے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, ہماری آنکھوں کے سامنے لوگ شدید قسم پرسی مسائل کا شکار ہیں, ہم کچھ کر نہیں پا رہے ہیں. ہم ایک ایسے بھنور میں پھنسے ہوئے ہیں, ہم سمندر کی ایک ایسی عجیب قسم کے وہ بگولے میں آئے ہوئے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم باہر کیسے نکلیں. ہم اپنے ہمارا جو یوتھ ہے, جو ہماری بیسیکلی ترقی, ہماری کامیابی کی گارنٹی ہو سکتا ہے ابھی بھی, لیکن ہماری جتنی پالیسیز ہیں ہم ان کے اوپر کچھ انویسٹ نہیں کر رہے. ہم ان کے اوپر اگر انویسٹ کریں گے, ہم اپنے معاشرے کو ڈیولپ کریں گے, ہم اپنے لوگوں کو سہولتیں دیں گے, بجائے اس کے کہ ہم اپنی ساری کمائی اشرافیہ کے علّوں تلّوں پہ لگا دیں, ساری کی ساری کمفرٹس لگژریز ان کو دے دیں, اور عام آدمی بیسیکلی جن کے خون پسینے کی کمائی ہوئی کمائی ہے اور اسی ان کو مرنے کے لیے چھوڑ دیں. اسی نوجوان نے آپ کو ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنا ہے. جو آپ جو ریاستی ادارے جو حکومتی سطح پہ بیٹھے ہیں, جو پالیسی بنا رہے ہیں, انہیں کوئی نہیں ہم نہ ان کو ہاسپٹلز بنا کے دے رہے ہیں. اب میں فار ایگزامپل جس جگہ پہ پڑھا رہا ہوں, وہاں سے میں نے یہ دیکھا کہ ایک بچہ اسلام آباد کے آخری سرے سے اگر وہ آتا ہے تو اس کو آنے جانے میں کم سے کم 300 سے 400 روپے کا پبلک ٹرانسپورٹ پہ کرایہ لگ رہا ہے, 2-3 گاڑیاں تبدیل کر کے. بالکل ایسے. اب اور ایک جو ٹائم انویسٹ ہو رہا ہے وہ الگ سے ہو رہا ہے. ہاں, اب ایک جو والد ہے ان کا 4 بچوں کا, وہ 4 بچوں کو, حالانکہ وہ جہاں پہ پڑھ رہا ہے وہ بہت زیادہ فی نہیں ہے وہاں کی, تو کہنے کا مقصد یہ کہ ایک والد کے 4 بچے ہیں, 4 بچوں کو مختلف جگہ پہ داخل کرایا ہوا ہے. اگر اس کی 1 لاکھ روپے بھی آمدنی ہے تو خرچے آج کل کے ایسے ہیں, صرف کھانے میں اور شاید اسکولنگ پہ ہی وہ لاکھ روپے پورے نہ پڑے گا. بالکل ایسے ہی ہے. کپڑے, اس کے علاوہ اور دوسری تیسری جو زندگی کی بنیادی ضرورتیں وہ کہاں سے آئیں گی, کہاں سے پوری. لیکن ہمارے پلانرز نہیں سوچ رہے. ہمارے جو حکومتی زوما ہیں بہت آرام سے بیانات ایشو کر دیتے ہیں کہ جی کدھر ہے مہنگائی. آپ مہنگائی بالکل کہ مہنگائی تو ہے نہیں, یہ سوچی سمجھے ایک سازش ہے, مہنگائی تو ہے نہیں. بالکل بھائی, آپ جو ہے ایک دفعہ خود مارکیٹ جا کے چیزیں خریدیں. بالکل ایک عام آدمی کی طرح ذرا نکلیں. سب سے پہلے آپ وہ مہینے کے 3000 یونٹس کو سائٹ پہ رکھ دیں, بجلی کے 2000 لیٹر پیٹرول کو سائٹ پہ کر دیں, تمام جو مفت میں سہولیات ملی ہوئی سائٹ پہ رکھ دیں. میں کہتا ہوں 2 لاکھ روپے کی انکم جیب میں ڈالیں. 5 بچوں کے سامنے کوئی مجھے 2 لاکھ میں بجٹ بنا کے دکھا دے, اور ریزنیبل, میں یہ بھی نہیں کہوں گا بہترین, ریزنیبل اسکولوں میں 4 بچوں کو پڑھا کے اور ریزنیبل زندگی گزار کے 2 لاکھ میں. ٹائم شارٹ پیغام جو ہے نا وہ 20 سیکنڈ آپ کے پاس. دیکھیے پیغام تو میں اس موقع پہ یہی دے سکتا ہوں کہ اسلام میں مایوسی جو ہے کفر ہے, مایوسی گناہ ہے. تو تمام ناگفتہ حالات کے باوجود ہمارے ہر شخص کو, ہر نوجوان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہمیں اپنی ہی کوشش کر کے اپنے ہی ذرائع سے آگے بڑھنا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. یقیناً ناظرین, جو حالات جیسے بھی ہوں آپ مایوس نہ ہوں, اللہ پاک سے دعا کریں ان تمام تر حالات سے ہم خود کو, اس ملک کو نکال سکیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.